वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। और ब्रेक में जाने से पहले आप बातें सुन रहे हैं सैयद मुस्तफा कमाल की। श्री नाजिम है कराची के और अन करीब अब ये नाजिम नहीं रहेंगे 4 साल में। रिग्रेट्स है? अच्छा, लेट मी रीफ्रेज माय क्वेश्चन। जब मैं आपको पहली बारी मिला था तो आपने मुझे कहा कि कॉरिडोर 1 बन गया ना तो मैं समझूंगा मैंने सारा काम कर लिया। फिर आपने कहा नहीं, अच्छा मेरा ख्याल है कॉरिडोर 2 अगर कंप्लीट हो गया ना तो मैं समझूंगा मैंने तो आसमान तक छू लिया। फिर कॉरिडोर 3 भी हो गया, फिर पानी का भी मसला हल हो गया, फिर सूरज का भी हो गया, फिर सैनिटेशन का भी हो गया, यानी काफी मसाइल। यानी आपको उम्मीद थी? लुकमान साहब, इंसान जो है ना वो बड़ा अल्लाह ताला ने शायद बनाया ही ऐसा है, या पता नहीं, हम शायद अल्लाह ताला पे ब्लेम दे देते ब्लेम सच के नाशुक्रा है और कॉन्टेंटेड नहीं होता इंसान ना। सो एम आई एम नॉट कॉन्टेंटेड। मैं ये कहूंगा कि मैं सेटिस्फाइड नहीं हूं। मैं जो करना चाहता था जो है वो, और जो ये इससे अलग हटके कि हमने अचीव क्या कर लिया, और जो चीजें मेरी ख्वाहिश थी वो नहीं हो पाई। तो एक तो, लेकिन मैं रिग्रेट्स नहीं कह रहा, मैं इसको आई वोंट टर्म इट एज अ रिग्रेट, बट अल्लाह ताला का ऑन दी अदर हैंड इतना शुक्र है कि आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि जब हमने सिग्नल फ्री कॉरिडोर 1 कंसीव किया था तो दैट वाज लाइक माय होल लाइफ, कि ये अगर कंप्लीट हो जाते हैं तो मैं जो सुरखुर हो जाऊंगा कि हमने एक टाइम पे कंप्लीट स्टार्ट करके एक कॉरिडोर को 15 किलोमीटर, 3 अंडरपासेस, 3 फ्लाईओवर, 6 मेगा प्रोजेक्ट्स जो है वो एक साथ स्टार्ट करके एक साथ कंप्लीट कर लिए। तो मैं समझता हूँ समझूंगा कि मैं 4 साल की इस हक परत गवर्नमेंट की बहुत बड़ी विक्ट्री होगी ये सारी। लेकिन अल्लाह ने उसे 8 महीनों में करवा दिया। जब उसे कंप्लीट कर लिया तो मैंने कंप्लीट कर रहा था तो मैंने उसी वक्त सिग्नल फ्री कॉरिडोर 2 कंसीव करना शुरू कर दिया। 5 फ्लाईओवर, 1 अंडरपास, 25 किलोमीटर का एरिया, वो कंप्लीट किया। लोगों का ट्रस्ट जो है वो हम पर आ चुका था। तो मैंने खुदाई करने में दूसरे कॉरिडोर की भी जो है वो आसरा नहीं कि एक तरफ इनॉग्रेशन करा रहा था, दूसरी तरफ मैं खुदाई कर रहा था दूसरे कॉरिडोर की, वो अल्लाह ने 1 साल में करवा दिया 25 किलोमीटर। जब वो कंप्लीट कर रहा था तो अच्छा, वो जब मैंने कंसीव किया मैंने कहा बस अब ये हो जाए तो जो है वो, फिर अल्लाह ने वो 1 साल में करवा दिया। फिर अल्लाह ताला ने फिर जहन में बात डाली कि भी सिग्नल फ्री कॉरिडोर 3 हमने कंसीव किया 28 किलोमीटर ऑल द वे, एंड दैट वाज द टफेस्ट, इसलिए कि उसके अंदर 3 किलोमीटर का एक ऐसा स्ट्रेच आ रहा था जिसमें 1185 मकानात थे और वो 50 साल पुराने मकानात थे, उनको डिमोलिश करना था। अल्लाह का शुक्र है एक आदमी भी उसमें जो है वो एक आदमी भी उसमें आउट ऑफ एमकेएम वोटर नहीं है लुकमान साहब, एक आदमी भी। लोगों ने बल्कि सिर्फ वोटर ही नहीं बल्कि उसमें 1125 में लाइन्स एरिया सब लोग जानते हैं। बुरे वक्तों में रियासती ऑपरेशन के दौरान उन लोगों ने बहुत ज्यादा उनके ऊपर जुल्म, और उनमें बहुत सारी शोधा की फैमिली शामिल है, बहुत सारे लोग हैं जो असीर हुए वहां पर, बहुत सारे लोग हैं जो कॉर्डन ऑफ करके उठाए गए, घरों से आंखों पर पट्टियां बांध करके ले जाया गया। उन लोगों के मकानात हमने डिमोलिश किए, लेकिन शायद पाकिस्तान वालों को नहीं पता, इसलिए कि उन्होंने एक भी पत्थर रोड पर आकर नहीं मारा। टोटली पर्सनल, कि जिन लोगों के खून के सदके आप यहाँ पे बैठे हुए हैं, चाहे वो पक्का किले वाले हों, चाहे वो कस्बा अलीपुर वाले हों, कभी उनकी बेवाओं को जाके पूछा, कभी उधर यतीमों का हाल पूछा आपने जाके ईद बकरीद वगैरह पे? जी बिल्कुल, 200% यस, बिल्कुल पूछा है। और ये इसका क्रेडिट मैं दूंगा अपने लीडरशिप की, अपने कायद की तरबियत को, कि हम लोग ईद की नमाज के बाद, ये सिर्फ मैं ही नहीं बल्कि हमारे एमपीए, हमारे एमएनए और हमारे टाउन नाज़मीन और वुज़रा, ये तमाम लोग जो है वो सबसे पहले तो जाकर 90 पे जमा होते हैं। उसके बाद वहां पर अल्ताफ भाई हम एक सिंबॉलिक एक वो करते हैं कि जब भाई अल्ताफ भाई 90 पे होते थे तो सब लोग जाते थे, आज वो नहीं है तो उनके घर को उसी तरह से आबाद रखा हुआ है, तो हम जाते हैं। अल्ताफ भाई, अब तो उनका राय नहीं, उन्होंने डोनेट कर दिया पार्टी को, एक सिंबॉलिक तो है ना अल्ताफ भाई की जगह वो। फिर अल्ताफ भाई वहां से खिताब करते हैं, ईद की मुबारकबाद लेते और देते हैं। उसके बाद हम तमाम लोग जो है वो अपने अपने इलाकों में चले जाते हैं, और मेरा तो खैर इंटरेक्शन जो है उसके अलावा भी रहता है। 14 दिसंबर जो है वो हुई साना पक्का किला हैदराबाद, साना कस्बा अलीगढ़ 14 दिसंबर 86 को मैं डेफिनेटली कुरान खानी भी होती है 90 पे,
اس سال میں چلا گیا ان علاقوں میں جہاں یہ لوگ بیچارے شہید ہوئے تھے، معصوم عورتیں بچے جہاں پہ شہید ہوئے تھے 14 دسمبر 1986 کو. 3 دن وہ آپریشن رہا وہاں پہ. وہ پہلے دن تو 6 جو کلنگ ہوئی ہے وہ 8 گھنٹے تک نان اسٹاپ ہوئی ہے. 8 گھنٹے تک جو ہے وہ کارڈن آف کر کے لوگوں نے گھروں میں گھس کر جو ہے وہ لوگوں کو مارا ہے اور جلایا ہے ان کو نا دن کے وقت، دن دہاڑے. اور 8 گھنٹے تک گھنٹوں تک وہاں پر کوئی جو ہے وہ نہیں پہنچا 14 دسمبر 1986. اس کے بعد پھر جو ہے وہ 3 دن تک ڈیفینیٹلی پھر وہ جلتی رہی چیزیں اور ساری لاشیں اٹھانے میں 3 دن لگ گئے، لوگوں کو نکالنے میں 3 دن لگ گئے، معصوم بچے عورتوں تک کو جو ہے وہ شہید کیا گیا. تو ٹوٹل 328 لوگوں کو 6 گھنٹوں میں جو ہے وہ مارا گیا. تو وہ ریئیکشن تھا سوراب گوٹ کے اوپر آپریشن ہوا تھا جنرل جہاداد خان نے، اور غوث علی شاہ کا زمانہ تھا وہ، اور وہاں پر انہوں نے ڈرگ مافیا کے خلاف جو ہے وہ آپریشن کیا تھا سوراب گوٹ کے اوپر. اس ڈرگ مافیا کے آپریشن کے نیکسٹ ڈے جو ہے وہ یہ انہوں نے جا کر آبادی پہ قصبہ علی گڑھ کی آبادی پہ، اس وقت ہم نے پہلی دفعہ کلیشن کوف کا نام سنا کراچی میں. کلیشن کوفوں کے ساتھ جو ہے وہ آپ جاتے ہیں وہاں پہ؟ جی میں جاتا ہوں، میں گیا ہوں وہاں پہ جی. کیسا لگتا ہے؟ افسوس اس بات کا ہوتا ہے کہ ورلڈ از اوبلیویس اباؤٹ اٹ. آج ہم پر جو لوگ الزامات لگاتے ہیں، جو لوگ آج ہماری چھوٹی چھوٹی غلطیوں کے اوپر جو ہے وہ بڑے چیخ چیخ کر دنیا کو بتا رہے ہوتے ہیں اور کر رہے ہوتے ہیں، ڈیفینیٹلی ہم بھی انسان ہیں، فرشتے تو نہیں، ہم لوگ بھی، ہم سے بھی غلطیاں ہوئی ہوں گی، ہم نے غلطیاں آج بھی کر رہے ہوں گے اور بھی کریں گے غلطیاں. لیکن جو ہماری میس کلنگ ہوئی ہیں اس شہر میں صرف زبان کی بنیاد پر، صرف جو ہے وہ ایک خاص پارٹی کی بنیاد پر، وہ تو جو ہے وہ کوئی اس کی بات ہی نہیں کرتا. صرف یہی نہیں، پکا قلعہ آپریشن جہاں پر عورتیں احتجاج کر رہی تھی قرآن شریف پر سر پر رکھ کر کہ ہمارا گیس اور پانی کھول دو. 8 دنوں سے 9 دنوں سے بچے بلک رہے تھے اور کارڈن آف کر کے جو ان کی گیس پانی بجلی سب بند کی ہوئی تھی. وہ جب نکلی ہیں تو آپ پکا قلعہ کے گیٹ پہ جائیں تو ان کی آپ کو 25 عورتوں کی آپ کو جو ہے وہ قبریں ملیں گی وہاں پر انٹری کے ساتھ. کوئی بات نہیں کرتا یار آج دنیا میں، کسی کو تکلیف نہیں ہوتی. یہ آپریشن گرین ٹاؤن، اجمیر نگری، پورے علاقے، سرجانی ٹاؤن، پورے گھر جلا دیے گئے، کوئی بات نہیں کرتا وہاں پہ. تو وہ افسوس ہوتا ہے اس بات کا کہ دنیا از اوبلیویس. تو میں تو آپ سمجھیں کہ میرا تو ایمان تازہ ہوتا ہے جی یہ دیکھ کر سب کچھ. پرسوں رات کو میری ملاقات ہوئی آپ کے پارٹی کے ایک بڑے سینئر آدمی سے، انیس صاحب سے. انیس صاحب نے مجھے بتایا کہ پہلی باری جب میں ہسپتال میں گیا یہ پکا قلعہ کے واقعے کے بعد تو گھٹنے تک خون تھا وہاں پہ، اور اس میں سے ہم چل کے وہاں پہ ہم جب لاشوں اٹھا کے لے کے جا رہے تھے تو اس طرح سے ہم پہنچے. تو کبھی ایسا نہیں ہوا کہ آپ لوگ گئے ہو وہاں پہ اور وہ لوگ کہیں کہ یار تم نے اسی پارٹی سے اتحاد کر لیا جس نے ہمارے اوپر یہ آپریشن کیا؟ جس آپ واقعے کا ذکر کر رہے ہیں یہ ایک اور واقعہ حیدرآباد میں ایک واقعہ نہیں ہوا ہے. پکا قلعہ کا واقعہ جو ہے وہ ڈفرنٹ واقعہ ہے، وہ تو گورنمنٹ میں 88 کی گورنمنٹ میں ہوا. عریض بھائی جس سانحے کا جو ہے وہ حوالہ دے رہے تھے وہ تھا وہ سانحہ جو تھا وہ حیدرآباد میں، پورے حیدرآباد میں مارکیٹوں پہ، بس سٹاپس پہ فائرنگ ہوئی تھی. اچھا. اور یہ ایک اور واقعہ ہے، اور اس میں جو ہے وہ 280 لوگ ودن فیو منٹس ڈفرنٹ گروپس آئے تھے ڈفرنٹ اسپاٹس پہ، اور مجمع میں آ کر انہوں نے جو پورے برسٹ مار کر جو ہے وہ یہ ہے آئی تھنک 30 تاریخ کی بات، 30 سپٹمبر کی بات. اور اس دن بالکل یہ کہ وہ 300 افراد تقریباً، تو وہ تو انہوں نے اسی وقت وہیں پہ دم توڑ دیا تھا اسٹاپس پہ، مارکیٹوں میں، بڑی مارکیٹوں میں جو ہے وہ یہ فائرنگ ہوئی تھی. اور یہ لطیف آباد پہ، حیدرآباد کے بس اسٹاپوں پہ، اور پھر وہاں سے پھر جو زخمیوں کو لے کر گئے تھے وہ سینکڑوں کی تعداد میں تھے. تو ڈیفینیٹلی حیدرآباد چھوٹا شہر ہے، بڑے اسپتال جو ہے وہ کم ہے، تو اس میں واقعی یہ کنڈیشن تھی کہ جو ہے وہ اسپتال میں جو ہے وہ خون تھا پورے اسپتال میں جو ہے وہ. تو لوگ سوال نہیں پوچھتے؟
देखिए मैं समझता हूँ इसमें बहुत बड़ा क्रेडिट जाता है एमकेएम को। लोग इस चीज को रियलाइज ही नहीं करते कि एमकेएम पे और अल्ताफ भाई पे कितना प्रेशर होता होगा इस चीज पे, या है कि अपने लोगों को समझाने में। और छोड़ दें सारे लोगों की बात करें, लुकमान साहब हमारे यहाँ शोधा की तादाद इतनी बड़ी है, 15,000 से ज्यादा हमारे शोधा, जिसमें अल्ताफ भाई के भाई और उनके भतीजे का खून भी शामिल है। आप इमेजिन करें कि उनकी अपने खानदान, उन 15,000 लोगों के खानदान, लेकिन उन्होंने तो उनको माफ कर दिया, उनके बीवी बच्चे, उनके जो है वो तो सवालिया निशान है ना डेफिनेटली। तो मैं कहता हूं कि ये तो लीडरशिप का कमाल है कि लोगों ने अपने जवान बच्चों को की कुर्बानी देने के बावजूद भी आज तक एमकेएम से या एमकेएम के कायद से जो है वो अपना एतबार जो नहीं उठाया। सैयद मुस्तफा कमाल, आफ्टर ब्रेक टेक अ ब्रेक।